बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम। डॉक्टर ज़ियाउल हक शम्सी आपसे मुखातिब है। आज ईद मिलादुन्नबी के जो खुसूसी प्रोग्राम हम पेश कर रहे हैं उसकी चौथी नशिस्त है। तीसरी नशिस्त में हमने ये पढ़ा था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में जिन मज़ालिम का सामना था उसके बाद उनको हुक्म हुआ कि वो हिजरत करके मदीना चले जाएं, और उन्होंने इरादा कर लिया कि वो मदीना के लिए रवाना हो रहे हैं। याद रहे कि ये किताब है फ़रास अब्दुल ख़तीब और इसका नाम है लॉस्ट इस्लामिक हिस्ट्री, जिसका आसान उर्दू तर्जुमा आप सबको आसानी से पेश कर रहा हूँ ताकि आप इसे आसानी से समझ सकें और ख़ासकर हमारे बच्चे इस तारीख़ को समझ सकें। शुक्रिया। मदीना में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकसर उन तकालीफ का सामना नहीं करना पड़ा जिनका सामना उन्हें मक्का में तबलीग के दौरान पेश आ रहा था। हिजरत के वाक़े ने इस्लामी तारीख़ को यकसर तब्दील कर दिया। उसी दिन से हिजरी साल का भी आगाज़ हुआ। नाज़रीन कराम, चूँकि ज़िक्र हुजूर अक़दस का है इसलिए सबसे पहले दुरूद शरीफ पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मदीना में भी मुसलमानों को दुश्मन की नज़र से नहीं देखा जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में दुनिया की पहली इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी और ख़ुद उसके पहले कायद बने। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में आइंदा 10 सालों में मदीना की रियासत ने मिसाली कामयाबियाँ हासिल की, जिसने पूरे आलम इस्लाम की सियासत, मईशत और माशरे को यकसर तब्दील कर दिया और हमेशा के लिए तब्दील कर दिया। लेकिन यकीनन एक नई रियासत में अपनी कुछ मुश्किलात भी होती हैं, तो जो सबसे ज़्यादा मुश्किलात पेश आईं वो मुहाजिरीन के सिलसिले में आईं, और ख़ासकर मुहाजिरीन के भी शिनाख्त के सिलसिले में, क्योंकि अरब कबीलों में ये एक बहुत बड़ा उनका कल्चर है, सकाफ़त है कि उन्हें अपनी आइडेंटिटी जो है वो कबीले के हिसाब से रखनी होती है। लेकिन अल्लाह के हुजूर ने इस मसले को इतनी आसानी से हल किया कि मुसलमान एक नई कौम है और सब भाई भाई हैं। आपने इस्लामी उम्मा का तसव्वुर पेश किया और मुसलमानों में इत्तेहाद की तलकीन की। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नए सियासी और माशरती निज़ाम को एक बाकायदा दस्तूर की सूरत में तहरीर किया गया। दस्तूर के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मदीना एक इस्लामिक रियासत होगी और इस्लामी क़वानीन के तहत काम करेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे वही का नुज़ूल का जो सिलसिला मक्का में शुरू हुआ था, मदीना में भी जारी रहा। अलबत्ता मदनी सूरतें तवील होती थीं और इनमें तरीक़ा इबादत, लगान का कानून, जायदाद का बंटवारा और गैर मुसलमानों से रिश्ते के बारे में आगाही के लिए हिदायत आती रहती थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर इन आयात की तशरीह करते थे और ज़रूरी अहकामात जारी करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन हिदायत को और इन कही हुई बातों को हदीस कहा जाता है, जो कुरान पाक के बाद सबसे अहम डॉक्यूमेंट है। अब बात करेंगे मार्का आराई की, क्योंकि शुरू में तो मुसलमानों को इजाज़त ही नहीं थी कि वो जंग करें, लेकिन जब ज़रूरी हो गया तो वही नाजिल हुई सूरह अल हज में। 22वीं सूरह है। इसकी 39वीं और 40वीं आयात में कहा गया कि इजाज़त अता हुई उन्हें जिनसे काफिर लड़ते हैं, इस बिना पर कि उन पर जुल्म हुआ, और बेशक अल्लाह उनकी मदद करने पर ज़रूर कादिर है। वो जो अपने घरों से नाहक निकाले गए सिर्फ इतनी बात पर कि उन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह
ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ ان آیات کے بعد مسلمان بے چین ہو گئے جہاد کے لیے اور انہوں نے اس کی تیاری شروع کر دی، اور سن 624 عیسوی میں مسلمانوں کو موقع ملا جب صرف 300 مسلمانوں کی ایک جماعت نے قریش کے ایک قافلے کو پکڑنے کی کوشش کی، لیکن وہ اسے نہ پکڑ سکے۔ البتہ ان کی مٹ بھیڑ ہو گئی ایک بڑے لشکر سے جو تقریباً 1000 مجاہدین پہ تھا، جو قریش کے تھے۔ میں انہیں مجاہدین غلطی سے کہہ گیا، جنگجو جو قریش کے تھے۔ مجاہدین تو صرف 313 ہی تھے، اور بدر کے مقام پہ ان کا ٹاکرا ہوا، اور مسلمانوں کی فوج کی کمانڈ اس وقت تھی آپ کے ماموں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس، جو بڑی بے جگری سے لڑے، اور مسلمانوں نے قریش کو شکست فاش دی اور بہت سارے قریش کو جنگی قیدی بھی بنا لیا۔ یہ ایک بہت ہی یادگار معرکہ تھا، اور اس سے مسلمان ایک مضبوط سیاسی اور فوجی قوت کے طور پہ ابھر کے سامنے آئے۔ لیکن قریش ظاہر اس شکست کو ہضم نہیں کر سکے، اور ایک مزید صرف 1 سال بعد ہی ایک بڑے لشکر کے ساتھ جبل احد کے مقام پہ پہنچ گئے۔ مسلمان اس وقت اتنی تعداد میں نہیں تھے، اور لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشورہ دیا کہ ابھی ہم ان کو انگیج نہ کریں، لیکن ظاہر ہے آپ نے کہا کہ نہیں، ہمیں ان کا سامنا کرنا ہے، اور پھر مقابلہ ہوا، اور جنگ احد کا نتیجہ مسلمانوں کے لیے بہت مایوس کن رہا۔ اور جو خالد بن ولید جو کہ کمانڈر تھے قریش کی فوج کے، انہوں نے نہایت شاندار حکمت عملی سے مسلمانوں کی اس چھوٹی سی فوج کو شکست دی، اور اس میں حضرت حمزہ شہید ہوئے، اور پھر قریش نے ان کے جسد خاکی کی بے حرمتی بھی کی۔ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی زخمی ہوئے، اور پھر قریش سمجھے کہ انہوں نے اپنا مقصد حاصل کر لیا، اور پھر وہ واپس چلے گئے۔ لیکن بہرحال نہ اسلام ختم ہوا، اور نہ ہی مسلمانوں کا جو اقتدار تھا مدینہ میں خدا نخواستہ وہ ختم ہوا، اور یہ بڑھتا گیا، ماشاءاللہ بڑھتا گیا۔ اب جناب کیا ہوا کہ ایک بار پھر قریش کو سوجی کہ ہم مسلمانوں سے کو تقریباً ختم کرنے کے لیے جو ہے مہم جوئی کریں، تو انہوں نے آ کے مدینہ کو گھیرے میں لے لیا، حصار کر لیا۔ تو اس وقت ایک صحابی، ایرانی مہاجر صحابی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو مشورہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ شہر کے ارد گرد خندق کھودی جائے۔ اسی لیے اس جنگ کا نام جنگ خندق رکھا گیا۔ وہ خندق کھودی گئی، اور اس طرح مدینہ کو کوئی نقصان نہیں ہوا، اور قریش اپنا منہ لے کے واپس چلے گئے۔ یہ 3 انتہائی اہم غزوات تھیں جن میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بذات خود شرکت کی۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ اپنی آئندہ نشست میں فتح مکہ کی بات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔